गोंगलू मोंगलू दरवाज़ा खोलो। एक सी बिल्ली। एक दिन बिल्ली रास्ते में बैठ गई। सड़क से एक आदमी गन्नों से भरा गड्ढा लेकर गुजरा। गड्ढे के मालिक ने कहा, बिल्लिए बिल्लिए पीछे हट जाओ, मेरा रास्ता छोड़ दो, वरना तुम मेरे गड्ढे के नीचे आकर मर जाओगी। बिल्ली ने जवाब दिया, भाई मैं तुम्हारा रास्ता उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगी जब तक तुम मुझे एक गट्ठा गन्ने का नहीं दोगे। गड्ढे के मालिक ने बिल्ली को एक गट्ठा गन्ने का दे दिया। बिल्ली ने उसका रास्ता छोड़ दिया। बिल्ली दोबारा सड़क पर बैठ गई। कुछ देर के बाद एक शख्स गुड़ का गड्ढा लेकर आ गया। जब वो बिल्ली के पास पहुंचा तो गड्ढे के मालिक ने कहा, बिल्लिए बिल्लिए पीछे हट जाओ, मेरा रास्ता छोड़ दो, वरना तुम मेरे गड्ढे के नीचे आकर मर जाओगी। बिल्ली ने जवाब दिया, भाई मैं तुम्हारा रास्ता उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगी जब तक तुम मुझे एक बोरा गन्ने का नहीं दे देते। उसने बिल्ली को गुड़ की पेशियाँ दे दी। बिल्ली फिर सड़क पर जाकर बैठ गई। कुछ देर के बाद एक आदमी शक्कर से भरा गड्ढा लेकर गुजरा। जब वो बिल्ली के करीब पहुंचा तो गड्ढे के मालिक ने कहा, बिल्लिए बिल्लिए पीछे हट जाओ, वरना तुम मेरे गड्ढे के नीचे आकर मर जाओगी। बिल्ली ने जवाब दिया, भाई मैं तुम्हारा रास्ता उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगी जब तक तुम मुझे शक्कर नहीं दोगे। उसने भी बिल्ली को शक्कर दे दी। बिल्ली ने शक्कर भी गन्ने गुड़ की पेशियों के पास रख ली। जब तमाम चीज़ें इकट्ठी हो गईं तो बिल्ली ने गुड़ की ईंटें, शक्कर का गारा और गन्ने के बाले बना लिए और उससे अपने रहने के लिए घर तमीर किया। बिल्ली ने अपने घर में रहना शुरू कर दिया। चंद दिनों के बाद बिल्ली ने 2 नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे बलूंगड़े दिए। बिल्ली ने एक बलूंगड़े का नाम गोंगलू और दूसरे बलूंगड़े का नाम मोंगलू रख दिया। बिल्ली ने अपने बच्चों को बताया, बच्चों जब मैं घर से बाहर जाया करूं तो तुम दरवाज़ा बंद कर लिया करो, और जब मैं दरवाज़ा खटखटाया करूं तो ये कहा करो, गोंगलू मोंगलू दरवाज़ा खोल दो, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तो तुम मेरी आवाज़ पहचान कर दरवाज़ा खोल दिया करना। अगर तुम्हें मालूम हो कि ये आवाज़ हमारी माँ की नहीं है तो घर का दरवाज़ा ना खोलना। एक रोज़ एक भेड़िया आया। उसको बिल्ली का घर नज़र आ गया। वो बहुत खुश हुआ। उसे बहुत भूख लग रही थी। भेड़िए ने बिल्ली के घर का दरवाज़ा खटखटाया तो बिल्ली के बच्चों ने दरवाज़ा ना खोला, क्योंकि भेड़ियों को उन अल्फाज का पता नहीं था जो बिल्ली बोलती थी। भेड़िया मायूस होकर वापस चला गया और एक दरख्त के पीछे छुपकर बिल्ली का इंतज़ार करने लगा।
جب بلی اپنے گھر آئی تو اس نے دروازہ کھٹکھٹایا اور ساتھ ہی یہ بھی کہا، گونگلو مونگلو دروازہ کھول دو، میں تمہاری ماں ہوں۔ بلی کے بچوں نے کہا، ہماری ماں آ گئی ہے۔ وہ ایک دوسرے سے آگے بھاگتے ہوئے دروازہ کھولنے کے لیے آئے۔ دروازہ کھلا تو بلی نے اپنے بچوں کو گلے سے لگایا اور دروازہ بند کر دیا۔ بلی لیٹ گئی اور گونگلو مونگلو نے اپنی بلی کا دودھ پینا شروع کر دیا۔ وہ بہت خوش تھے اور روز بروز بڑھتے ہوتے جا رہے تھے۔ بھیڑیے نے جب سب کچھ دیکھا اور سن لیا کہ بلی کیسے دروازہ کھٹکھٹاتی ہے اور ساتھ ساتھ کیا الفاظ کہتی ہے، اگلے روز جب بلی گھر سے چلی گئی تو کچھ دیر کے بعد بھیڑیا آ گیا۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا اور ساتھ ہی یہ بھی کہا، گونگلو مونگلو دروازہ کھول دو، میں تمہاری ماں ہوں۔ بچے دوڑے دوڑے آئے اور انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ جب انہوں نے اپنے سامنے بھیڑیے کو دیکھا تو وہ ڈر گئے اور ایک دوسرے سے آگے اندر کمرے کی طرف بھاگ پڑے۔ بھیڑیا گھر میں داخل ہو گیا۔ اسے بہت بھوک لگی ہوئی تھی۔ اس نے گونگلو مونگلو کو ثابت ہی کھا لیا۔ بھیڑیے کی بھوک مٹ گئی اور وہ بلی کے گھر میں ہی گہری نیند سو گیا۔ کچھ دیر کے بعد بلی اپنے گھر آئی تو اس نے دیکھا گھر کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ بلی گھبرا گئی۔ اس نے اپنے دل میں کہا، خدا خیر کرے، کہیں میرے بچوں کو کوئی جانور نہ کھا گیا ہو۔ جب بلی نے اپنے گھر کے اندر دیکھا تو اسے بھیڑیا سو رہا تھا۔ بلی نے اپنے گھر کے اندر دیکھا تو ایک بھیڑیا سو رہا تھا اور بلی کو اپنے بچے کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ بلی سمجھ گئی دال میں کالا ہے، اس کے بچوں کو ضرور اس بھیڑیے نے کھا لیا ہے۔ بلی کو غصہ آ گیا۔ اس نے مونگلی سے بھیڑیے کو مارنا شروع کر دیا۔ جب بلی کو اور زیادہ غصہ آیا تو بلی نے چھری لی اور بھیڑیے کے پیٹ کو چاک کر دیا۔ بھیڑیے کے پیٹ سے اس کے بچے گونگلو مونگلو نکل آئے اور وہ رو رو کر اپنی ماں کو بتانا شروع کر دیا، امی امی ایک بھیڑیے نے ہمیں کھا لیا تھا۔ بلی نے کہا، بچوں، جس بھیڑیے نے تمہیں کھایا تھا میں نے اس کو مار دیا ہے۔ پھر بلی نے اپنا وہ گھر جو گڑ، شکر اور گنوں کا بنا ہوا تھا چھوڑ دیا اور اپنے بچوں کو لے کر گاؤں میں چلی آئی، جنگل کو چھوڑ دیا۔ اب بلی اپنا گھر نہیں بناتی بلکہ انسانوں کے ساتھ ہی رہنا پسند کرتی ہے۔ اس طرح بلی کو بھیڑیے سے کوئی خطرہ نہیں ہوتا کہ وہ اس کے بچوں کو کھا جائے گا، بلکہ انسان خود بلی کے بچوں کو پالنا پسند کرتے ہیں اور بلی کے بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں۔